سندھ میں 30 खरब 56 अरब रुपए का बजट। ग्रेड 1 से 6 तक के मुलाजमीन की तनख्वाहों में 30, 7 से 16 तक के मुलाजमीन की तनख्वाहों में 25 और 17 से 22 तक के मुलाजमीन की तनख्वाहों में 22% इजाफा। पेंशन 15% बढ़ाने का ऐलान। कम से कम उजरत 37,000 रुपए मुकर्रर। अंदरूनी मुल्क परवास के टिकट पर 250 और आलमी परवास के टिकट पर 1,000 रुपए टैक्स। रियल स्टेट पर ज़मीनों, दुकान या फिर फ्लैट के मुतय्यन कीमत पर 2% टैक्स वसूल करने की तजवीज़। अलॉटमेंट ऑर्डर या तजदीद पर 5,000 रुपए टैक्स देना होगा। किसी भी किस्म की पार्टनरशिप करने या ख़त्म करने पर 5,000 रुपए सिंध हुकूमत वसूल करेगी। लाइफ इंश्योरेंस, इमारतों, फसलों और बहरी जहाज़ों के इंश्योरेंस पर भी टैक्स होगा। 3000 सीसी से ज़ायद की गाड़ियों पर 4.5 लाख रुपए टैक्स। 2000 सीसी गाड़ियों पर 2,75,000। 1500 सीसी इंपोर्टेड गाड़ियों पर 1 लाख रुपए टैक्स की तजवीज़। हर किस्म के प्रोफेशन पर 2,000 रुपए सालाना टैक्स। पेट्रोल पंप, CNG स्टेशन पर 20,000 रुपए टैक्स की तजवीज़। एजुकेशन, फार्म हाउसेस, गेस्ट हाउसेस, प्राइवेट अस्पताल, क्लिनिक और फंक्शन हॉल्स को भी टैक्स नेट में लाने की तजवीज़। जानवरों के इलाज, स्पोर्ट्स, गेम सेंटर्स पर भी टैक्स की तजवीज़। सिंध की मुतवक्किय आमदनी 3 खरब। तालीम के लिए सबसे ज़्यादा 519 अरब रुपए। सेहत के लिए 334 अरब। लोकल गवर्नमेंट के लिए 329 अरब रुपए की तजवीज़। ज़राअत के लिए 58 अरब मुख्तस। तवानाई के लिए 77 अरब रुपए और ट्रांसपोर्ट के लिए 56 अरब रुपए रखे गए। महकमा दाखिला के लिए 194 अरब रुपए तजवीज़। बजट में 34 अरब 90 करोड़ रुपए गरीबों के लिए मुख्तस। हारी कार्ड के लिए 8 अरब, मजदूर कार्ड के लिए 5 अरब और आवाम पर माली बोझ कम करने के लिए 116 अरब रुपए की सब्सिडीज। मलिर एक्सप्रेस कोरंगी में इनकलेव कॉम्प्लेक्स के लिए 5 अरब रुपए मुख्तस। वज़ीर आला सिंध कहते हैं कराची को पानी फराहम करने के लिए हब कैनाल जैसी नई नहर की तामीर पर 5 अरब रुपए खर्च करेंगे। सोलराइजेशन इकदामात के लिए 5 बरस में 5 अरब रुपए मुख्तस किए जाएंगे। यूनिवर्सिटीज एंड बोर्ड के लिए 3.2 अरब रुपए मुख्तस हैं। डिस्कोर्स जो अभी हमारे साथ कर रही है लोड शेडिंग की कि बिजली है भी तो नहीं है, वो हम उनसे निपट लेंगे। वो निपटना आता है हमें, वो लाइट काटेंगे, हम उन्हें काट देंगे। जैसे को तैसा वजीर आला ने बता दिया। मुराद अली शाह ने कहा वो लाइट काटेंगे, हम उन्हें काट देंगे। डिस्कोस बिजली होते हुए लोड शेडिंग कर रही हैं। मुफ्त सोलर सिस्टम की फराहमी के लिए 5 साल में 25 अरब रुपए लगाएंगे। एक दोस्त के घर गया, उसने बताया बिजली नहीं जलाते, बच्चों को बत्ती के बगैर रहने की आदत डाल रहा हूँ। मैं कुछ दिनों पहले एक दोस्त के घर गया तो दोपहर का टाइम था, अंधेरा था, घर में पंखा भी नहीं चल रहा था गर्मी में। तो मैंने कहा लाइट नहीं, कहते नहीं है। मैंने कहा क्यों नहीं चला रहे हो? कहते बच्चों को आदत हो जाती है लाइट की, फिर कहते हैं कि बिजली चलाओ। तो मैं इनको आदत डाल रहा हूँ कि बगैर लाइट के। हमें खतूत आते हैं, हमारे पास कंप्लेंट्स आती हैं, हमारे पास ओरल कंप्लेंट्स आती हैं। जुडिशरी में इंटरफेरेंस की जा रही है जिसमें मुख्तलिफ इदारे नाम लेना मुनासिब मुलव्वस है। लेकिन मुझे खुशी इस बात की है कि हमारी जुडिशरी बगैर किसी डर, खौफ और लालच के अपने फ़राइज़ सर अंजाम दे। अदलिया में मुदाखलत, मुख्तलिफ इदारे मुलव्वस। चीफ जस्टिस लाहौर हाई कोर्ट को इस्टेब्लिशमेंट की मुदाखलत जल्द खत्म होने का यकीन। जस्टिस शहजाद अहमद खान का रावलपिंडी में खिताब, कहते हैं बगैर खौफ के फ़राइज़ अंजाम दे रहे हैं। 2-3 दिन पहले एक जज की शिकायत मेरे सामने आई, उन्होंने सारे वाक़यात बयान किए, ये भी बताया कि वो खौफज़दा नहीं। गालम गलोच का कल्चर ख़त्म नहीं, कम ज़रूर हो सकता है। चीफ जस्टिस का प्रेस एसोसिएशन ऑफ सुप्रीम कोर्ट की तकरीब हल्फबरदारी में खिताब। जुल्फ़िकार अली भुट्टो केस पर तबसरा करते हुए चीफ जस्टिस ने कहा कि एक गैर मुल्की ने मुझसे कहा क्या आप हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम के ट्रायल पर भी नजरसानी कर सकते हैं। सुप्रीम कोर्ट ने भुट्टो केस में 963 पैराग्राफ लिखे। फौजदारी मुकदमात में इतना तवील फैसला शायद और कोई मौजूद ना हो। वफाकी वज़ीर दाखिला मोहसिन नकवी इत्तेहादियों को मनाने के मिशन के लिए मुत्तहरे। रात गए JUIF के सरबराह मौलाना फजलुर रहमान से मुलाकात, खैरियत दरियाफ्त की, नेक ख्वाहिशात का इजहार। पीपल्स पार्टी को भी मनाने की कोशिश। बिलावल भुट्टो के साथ तवील बैठक, तहफ़्फ़ुज़ात सुने। वज़ीर दाखिला ANP के रहनुमा समर बिलोर से भी मिले, सियासी उमूर पर बातचीत।
ہماری کنٹینشن پہلے دن سے یہی رہی ہوئی ہے کہ ان کے پاس کچھ نہیں ہے، یہ صرف ممیز ہیں، ڈمیز ہیں، اور ان کی تنابیں کہیں اور سے ہلائی جاتی ہیں اور یہ اس کے مطابق ناچتے ہیں. تو بڑی کلیئرلی انہوں نے بڑے بلنٹ الفاظ میں یہ کہا ہے کہ جی ہمارا کوئی ارادہ نہیں ہے کہ ان 3 پولیٹیکل پارٹیز سے ہم کسی سٹیج کے اوپر بھی نیگوشیٹ کریں. سو اس سلسلے میں اگر کوئی ایمبیگوٹی تھی تو وہ دور ہو جانی چاہیے کل کی میٹنگ کے بعد. تحریک انصاف کا ایک بار پھر مذاکرات سے انکار. ترجمان پی ٹی آئی رؤف حسن کہتے ہیں کسی سے بھی مذاکرات نہیں کر رہے. عمر ایوب نے محمود اچکزئی کو مذاکرات کا اختیار دینے کی تردید کر دی. محمود خان اچکزئی صاحب وہ کسی سے الائنس کے پلیٹ فارم سے بات چیت کرنا چاہتے ہیں وہ بالکل کریں. وہ الائنس کے پلیٹ فارم سے ہمارے خلاف جو کیسز ہیں وہ ختم کریں، اس کے بعد پھر بات کریں. ضم قبائلی اضلاع کے ٹیکسوں پر نظر ثانی ناگزیر. گورنر خیبر پختونخوا فیصل کریم کنڈی کہتے ہیں وزیراعظم نے کمیٹی بنائی ہے. وزیر اعلیٰ اور آئی جی کے اضلاع میں سیکیورٹی صورتحال انتہائی خراب ہے. علی امین گنڈا پور کو فوری طور پر ایپیکس کمیٹی کا اجلاس بلانا چاہیے. بجٹ کے معاملات عید کی تعطیلات کے بعد حل ہو جائیں گے. مسلم لیگ نون اور پیپلز پارٹی کے مقاصد ایک جیسے ہیں. مسلم لیگ نون کے رہنما خرم دستگیر کی پروگرام نیوز ٹوڈے وتھ تنزیلہ مظہر میں گفتگو. بولے مقاصد تک پہنچنے کے لیے راستے الگ ہو سکتے ہیں، حد تک عزت کا قانون حتمی نہیں ہے. سپریم کورٹ میں ججز کی تقرری. جوڈیشل کمیشن کے تجویز کردہ ججز کی پارلیمانی کمیٹی نے منظوری دے دی. چیف جسٹس لاہور ہائی کورٹ جسٹس شہزاد ملک، جسٹس شاہد بلال اور چیف جسٹس سندھ ہائی کورٹ جسٹس عقیل عباسی کے ناموں کی منظوری دی گئی. حد تک عزت قانون کو کالعدم قرار دینے سے متعلق درخواستیں. لاہور ہائی کورٹ نے وفاقی حکومت، حکومت پنجاب اور دیگر فریقین کو نوٹس جاری کر دیے. قانون معطل کرنے کے لیے دائر حکم امتناعی کی درخواست پر بھی جواب طلب. 20 دن بعد ویسے ہی قانون بننا تھا تو اتنی ایمرجنسی کیا تھی کہ قائم مقام گورنر نے دستخط کر دیے. عدالت کا استفسار. سماعت 4 جولائی تک ملتوی. پٹیالہ جیل میں 190 ملین پاؤنڈ ریفرنس کی سماعت. ایک گواہ کے بیان پر وکلا صفائی کی جرح مکمل. مزید 4 گواہان آئندہ سماعت کے لیے طلب. سماعت 21 جون تک ملتوی. ریفرنس میں مجموعی طور پر 30 گواہان کے بیانات ریکارڈ. اسلام آباد کی سیشن کورٹ میں دوران عدت نکاح کیس کی سماعت. بشرا بی بی کے سابق شوہر خاور مانیکا کو 21 جون کے لیے نوٹس جاری. اگر خاور مانیکا کے وکیل پیش نہ ہوئے تو ریکارڈ دیکھ کر فیصلہ کر دیا جائے گا. عدالت کا حکم. سابق وفاقی وزیر مونس الہی کے خلاف گھیرا مزید تنگ. منی لانڈرنگ کیس میں ضمنی چالان داخل. چالان ایف آئی اے عدالت لاہور میں جمع کرایا گیا. ضمنی چالان کے مطابق فراست علی چٹھا نے 1 ارب روپے مونس الہی کی کمپنیز میں جمع کرائے. مونس الہی کے ریڈ وارنٹ انٹرپول کو پہلے ہی بھجوائے جا چکے ہیں. ایک طرف کہتے ہیں انتقامی سیاست پر یقین نہیں رکھتے، دوسری طرف پنجاب میں بدترین مثال قائم کر رہے ہیں. عالیہ حمزہ اور صنم جاوید کو 10 بار گرفتار کرنا سیاسی انتقام نہیں تو اور کیا ہے. آئی جی پنجاب پولیس شریف خاندان کے باندھی بنے ہوئے ہیں. چیف جسٹس پاکستان اس تمام صورتحال کا نوٹس لیں. پی ٹی آئی رہنما یاسمین راشد نے خط لکھ ڈالا. کہتی ہیں چیف جسٹس پاکستان موجودہ حالات میں ہماری امید ہے. سب سے بڑا سیاسی انتقام عوام سے لیا ہے. ایک ایسا بجٹ پیش کیا گیا جس نے عوام کی کمر توڑ دی. آزاد کشمیر ہائی کورٹ نے شاعر احمد فرحات کی ضمانت 2 لاکھ روپے کے مچلکوں کے عوض منظور کر لی. عدالت کا 24 جون کو احمد فرحات کو دوبارہ عدالت میں پیش کرنے کا حکم. عدالتی حکم پر احمد فرحات کو اسپتال سے رہا کر دیا گیا. وزیر اعلیٰ مریم نواز کی ساہیوال ٹیچنگ اسپتال آمد. غمزدہ خاندانوں سے ملاقات. ایم ایس اے ایم ایس اور ایڈمن آفیسر پر شدید برہمی، فوری محکمانہ کارروائی کی ہدایت. اسپتال کے سیکیورٹی آڈٹ کا حکم. مریم نواز نے کہا آتشزدگی سانحے کے حقیقی ذمہ داروں کا تعین کر کے نشان عبرت بنایا جائے. گارڈز کے مریضوں سے رویے پر شدید برہم. گرفتار کیے گئے ڈاکٹر کو رہا کر دیا گیا. چیئرمین صفورہ ٹاؤن راشد خاصخیلی کی سنگین کرپشن بے نقاب. 1 ماہ میں 27 لاکھ روپے کا پیٹرول پی گئے. میونسپل کمشنر نے چیئرمین راشد خاصخیلی سے جواب مانگ لیا. مکہ مکرمہ میں لبیک اللہم لبیک کی صدائیں. مناسک حج کی ادائیگی کا آغاز. منا میں دنیا کی سب سے بڑی خیمہ بستی آباد. حج کا رکن اعظم وقوف عرفہ کل ادا کیا جائے گا. بیرون ممالک سے 15 لاکھ عازمین حج کی سعادت حاصل کریں گے.
अपनों में ईद मनाने के लिए परदेशियों की वापसी। कोयटा से ईद स्पेशल ट्रेन 870 मुसाफिरों को लेकर रावलपिंडी रवाना। ईद स्पेशल ट्रेन 10 इकोनॉमी बोगियों पर मुश्तमिल है। सुन्नत इब्राहिमी की अदायगी का मिशन। ईद कुर्बा में सिर्फ 3 रोज बाकी। मवेशी मंडियों में गहमा गहमी उरूज पर। खरीदारों को मनपसंद जानवर की तलाश। व्यापारियों को मालदार ग्राहकों का इंतजार। लाहौर की सगिया मंडी में हीरा नाम के बैल ने धूम मचा दी। नए जार भी लोग ले रहे हैं, लेकिन नए की निस्बत पुराना बहुत ज्यादा। हम रोजाना रात को 3 बजे 4 बजे घर जा रहे हैं। छुरियों और बुगदे तेज होने लगे। 20 बरस से छुरियों को धार लगाने वाले कोयटा के सूफी खालिद अपने फन में माहिर। दुकान पर शहरियों का रश। कहते हैं कसाई जानवर के साथ हमारी जेबों पर भी छुरियां चलाते हैं। इस बार खुद जानवर से बात करेंगे। वगैरह ले रहे हैं तो इनके नखरे भी ज्यादा हो गए और काफी पैसे भी मांग रहे हैं। एक कटाई जो मतलब 5-6 हज़ार। वो जुल्म, पहले से महंगाई भी ज्यादा है और ये भी जालिम बने हुए हैं। आज जो है ना, जो इस साल का जो ईद है ना, दुम्बे का रेट जो है ना 5,000 रुपये जो है ना रेट मुकर्रर किया हुआ है। बची कुची उम्मीदें भी दम तोड़ने लगी। T20 वर्ल्ड कप में पाकिस्तान का सफर इख्तिताम की जानिब गामजन। आयरलैंड और अमेरिका का होने वाला मैच बारिश के बायस ताखीर का शिकार। दोनों टीमों का 1-1 पॉइंट मिल जाएगा। अमेरिका सुपर 8 मरहले के लिए क्वालिफाई कर जाएगा।